आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। झारखंड में पहले मरहले के असेंबली इंतखाबात के लिए नोटिफिकेशन जारी होने के साथ कागजाती नामजदगी दाखिल करने का काम शुरू हो गया है। उत्तर प्रदेश में भी 9 असेंबली सीटों के जिमनी इंतखाबात के लिए भी नामजदगियां दाखिल करने का काम शुरू हो गया है। सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया है कि बच्चों की शादियों की रोकथाम का कानून पर्सनल लॉ पर भी लागू होगा। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू आज दोपहर लीलोंग वे में मलावी के अपने हम मनसब लाजरोस चकवेरा के साथ दो तरफा और वक्त की सतह की बातचीत करेंगे। वजीर आजम नरेंद्र मोदी कजान में ब्रिक्स सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए मंगल को रूस के 2 रोजा दौरे पर रहेंगे। दिल्ली एनसीआर में हवा की क्वालिटी अबतर होकर खराब के जुमरे में आ गई है, क्योंकि मौसम सरमा से पहले ही शहर पर धुंध की एक चादर छा गई है। और आज ओडेंस डेनमार्क में ओपन बैडमिंटन में खवातीन के सिंगल्स के क्वार्टर फाइनल में पीवी सिंधु का मुकाबला इंडोनेशिया की ग्रेगोरिया मारिस्का तुंजुंग से होगा। अब खबरें तफसील से। झारखंड असेंबली इंतखाबात के पहले मरहले से मुतालिक नोटिफिकेशन आज जारी होने के साथ ही कागजाती नामजदगी दाखिल करने का काम शुरू हो गया है। इस महीने की 25 तारीख को नामजदगियां दाखिल करने की आखिरी तारीख है। इस मरहले के तहत 43 हलकों में 13 नवंबर को वोट डाले जाएंगे। कागजाती नामजदगी की जांच पड़ताल 28 अक्टूबर को होगी। नामजदगी वापस लेने की आखिरी तारीख इस माह की 30 तारीख है। झारखंड में असेंबली इंतखाबात 2 मरहलों में कराए जाएंगे। दूसरे मरहले की पोलिंग 20 नवंबर को होगी। वोटों की गिनती 23 नवंबर को कराई जाएगी। ऐसा पहली बार है कि इंतखाबी कमीशन ने उम्मीदवारों के लिए नामजदगी दाखिल करने के लिए ऑनलाइन सहूलत फराहम की है। झारखंड के आला इंतखाबी अफसर के रवि कुमार ने बताया कि नामजदगी फॉर्म ऑनलाइन पोर्टल suvidha.eci.gov.in पर दस्तयाब है। इस पोर्टल पर उम्मीदवार अपना अकाउंट बनाकर नामजदगी फार्म भर सकते हैं और जमानत की रकम भी जमा कर सकते हैं। कमीशन के द्वारा सुविधा पोर्टल का माध्यम से ऑनलाइन में नॉमिनेशन देने के लिए प्रावधान दिया हुआ है। उसका अनुसार वो पोर्टल खोल कर अपने नॉमिनेशन फाइल कर सकते हैं। नॉर्मली उनका 4 कॉपी तक देने के लिए प्रोविजन है, वहां पर भी वो 4 कॉपी देने के लिए प्रोविजन है। उत्तर प्रदेश में भी नामजदगियां दाखिल करने का काम शुरू हो गया है। यहां आज 9 असेंबली हलकों के जिमनी इंतखाबात के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। कागजाती नामजदगी इस माह की 25 तारीख तक दाखिल किए जा सकते हैं। जिन असेंबली हलकों में इंतखाबात होने हैं वो हैं कटिहार, कड़हल, मीरापुर, कुंदरकी, फूलपुर, सीसामाओ, गाजियाबाद, मझावर और खैर। उन 9 में इससे 8 सीटें लोकसभा इंतखाबात में इसके अरकान असेंबली के मेंबर पार्लियामेंट के तौर पर चुने जाने की वजह से खाली हो गई थी। अलबत्ता सीसामाओ में समाजवादी पार्टी के एमएलए इरफान सोलंकी को नाअहल करार दिए जाने के सबब जिमनी इंतखाब कराए जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने आज हुक्म दिया है कि बच्चों की शादी की रोकथाम से मुताल्लिक कानून को पर्सनल लॉ से नहीं हटाया जा सकता और बच्चों की शादी से अपनी पसंद के रफीक हयात को चुनने की आजादी की खिलाफ वर्जी होती है। चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ और जस्टिस जेबी पारदीवाला और मनोज मिश्रा पर मुश्तमिल एक बेंच ने मुल्क में बच्चों की शादी की रोकथाम से मुताल्लिक कानून पर मौसर तौर पर अमल दरामद के लिए रहनुमा खतूत भी जारी किए। फैसले का ऐलान करते हुए चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ ने जोर देकर कहा कि पर्सनल लॉ बच्चों की शादी की रोकथाम के मुल्क के कानून के निफाज में रुकावट नहीं बनना चाहिए। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू आज मलावी के आला क़यादत से 2 तरफा मुलाकातें करेंगी और वक्त की सतह की बातचीत करेंगी। मलावी के अपने 3 रोजा दौरे के दूसरे दिन सदर जमहूरिया मुर्मू मलावी के सदर लाजरोस चकवेरा के साथ 2 तरफा मुलाकातें करेंगी। आज मुख्तलिफ मौज़ूआत पर वफ्द की सतह की मुलाकातें भी होंगी। सदर जमहूरिया नेशनल वॉर म्यूजियम और मकबरे पर भी जाएंगी। उन्होंने कल शाम भारतीय बिरादरी के लोगों से बातचीत की। उन्होंने भारतीय बिरादरी से जोर देकर कहा कि वो अच्छा काम करें और विकसित भारत के विजन में सरगर्मी से शिरकत करें।
صدر جمہوریہ موریتانیہ اور الجیریا سمیت 3 افریقی ملکوں کے اپنے ایک ہفتے طویل دورے کے آخری مرحلے میں کل ملاوی پہنچی تھیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ قومی راجدھانی میں موسم سرما کی آمد سے پہلے ہی کوہرا چھایا ہوا ہے۔ آلودگی کی روک تھام سے متعلق مرکزی بورڈ CPCB کے مطابق راجدھانی میں ہوا کی کوالٹی خراب ہو گئی ہے۔ آج صبح ہوا کی کوالٹی سے متعلق اشاریہ AQI 292 تک پہنچ گیا۔ CPCB کا کہنا ہے کہ خراب AQI کے سبب لوگوں کو سانس لینے میں پریشانی ہو سکتی ہے۔ اس تناظر میں دلی کے محکمہ ماحولیات نے آج دلی سیکریٹریٹ میں متعلقہ عہدیداروں کی ایک ہنگامی میٹنگ طلب کی۔ وزیر اعظم نریندر مودی اس ماہ کی 22 تاریخ سے روس کے 2 روزہ دورے پر جائیں گے۔ وہ وہاں برازیل، روس، بھارت، چین اور جنوبی افریقہ برکس کی سربراہ میٹنگ میں شرکت کریں گے۔ کازان میں یہ سربراہ کانفرنس محض عالمی ترقی اور سلامتی کے لیے کثیر ملکی نظام کو مستحکم کرنے کے موضوع پر منعقد ہوگی۔ اس سربراہ کانفرنس سے عالمی بنیادی مسائل پر بات چیت کے لیے رہنمان کو ایک اہم پلیٹ فارم فراہم ہوگا۔ جموں کشمیر میں مرکز کے زیر انتظام علاقے کی حکومت نے آج نئے مقررہ وزیروں کے قلمدانوں کا اعلان کر دیا ہے۔ ہمارے نامہ نگار نے بتایا ہے کہ راج بھون سے جاری اعلامیے کے مطابق لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے جموں کشمیر انتظامیہ میں مختلف وزیروں کی محکمہ جاتی ذمہ داریوں کا خاکہ پیش کیا۔ نائب وزیر اعلیٰ سریندر کمار چودھری پبلک ورکس R&B، صنعتوں اور تجارت، کان کنی، محنت و روزگار، ترقی اور ہنرمندی کے فروغ کے محکموں کے انچارج ہوں گے۔ سکینہ مسعود اتو صحت اور طبی تعلیم، اسکول تعلیم، اعلی تعلیم اور سماجی بہبود کی ذمہ داریاں سنبھالیں گی۔ جل شکتی، جنگلات، ماحولیات اور قبائلی امور کے محکمے جاوید احمد رانا کو دیے گئے ہیں، جبکہ جاوید احمد ڈار کو زرعی مصنوعات، دیہی ترقی اور پنچایتی راج، امداد باہمی اور انتخابات کے محکمے دیے گئے ہیں۔ ستیش شرما خوراک، سول سپلائی اور صارفین امور، ٹرانسپورٹ، سائنس و ٹیکنالوجی، اطلاعاتی ٹیکنالوجی، نوجوانوں کی خدمات اور کھیل کود نیز ARI اور تربیت کے محکمے دیے گئے ہیں۔ حکم نامے میں یہ وضاحت بھی کی گئی ہے کہ جو کوئی محکمہ کسی وزیر کو نہیں دیا گیا ہے وہ وزیر اعلیٰ کے زیر نگرانی رہے گا۔ وادی کشمیر میں کل لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے سری نگر کے راج بھون میں شمالی وسطی اور جنوبی کشمیر سے دہشت گردی کا نشانہ بننے والوں کے لواحقین سے ملاقات کی، جن خاندانوں کے افراد کو ماضی میں مختلف دہشت گرد گروہوں نے وحشیانہ طریقے سے ہلاک کر دیا تھا۔ انہوں نے ہولناک واقعات بیان کیے اور دیرینہ مسائل کے حل کے لیے لیفٹیننٹ گورنر سے مداخلت کی درخواست کی۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے آج کہا کہ غیر روایتی ہتھیاروں کی وجہ سے دفاع کے شعبے میں نئے چیلنج پیدا ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ٹیکنالوجی کی وجہ سے غیر روایتی ہتھیاروں کی اس نئی شکل میں اضافہ ہوا ہے۔ ٹیکنالوجی نے ڈیفنس سیکٹر میں ایک نئے ان کنونشنل وار فیئر کو جنم دیا ہے۔ ڈرونز، سائبر وارفیئر، بایو ویپنس اور اسپیس ڈیفنس جیسے انیک ایلیمنٹ ڈیفنس سیکٹر کے لیے چنوتی بن کر اس سمے ابھرے ہیں۔ ایسی استھتی میں ایک پریورتنکاری دور میں جس طرح سے آپ ڈیفنس ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کے چھیتر میں اپنے قدم آگے بڑھا رہے ہیں وہ نشچت روپ سے ہمارے ڈیفنس سیکٹر کو اور بھی زیادہ سشکت اور مضبوط بنائے گا، ایسا میرا وشواس ہے۔ بیڈمنٹن میں بھارت کی سرکردہ کھلاڑی PV سندھو کا آج ڈینمارک اوپن میں خواتین کے سنگلز کے کوارٹر فائنل میں انڈونیشیا کی عالمی نمبر 8 کھلاڑی گریگوریا میریسکا تنجنگ سے مقابلہ ہوگا۔ یہ میچ بھارتی وقت کے مطابق سپہر 4:10 سے کھیلا جائے گا۔ اس سے قبل سندھو نے پری کوارٹر فائنل میں چین کی ہین یوئی کو ہرایا تھا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ جھارکھنڈ میں پہلے مرحلے کے اسمبلی انتخابات کے لیے نوٹیفکیشن جاری ہونے کے ساتھ کاغذات نامزدگی داخل کرنے کا کام شروع ہو گیا ہے۔ اتر پردیش میں بھی 9 اسمبلی سیٹوں کے ضمنی انتخابات کے لیے بھی نامزدگیاں داخل کرنے کا کام شروع ہو گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے حکم دیا ہے کہ بچوں کی شادیوں کی روک تھام کا قانون پرسنل لا پر بھی لاگو ہوگا۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو آج دوپہر لیلونگ وے میں ملاوی کے اپنے ہم منصب لازاروس چکویرا کے ساتھ 2 طرفہ اور وفد کی سطح کی بات چیت کریں گی۔
वजीर आजम नरेंद्र मोदी कजान में ब्रिक्स सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए मंगल को रूस के 2 रोजा दौरे पर रहेंगे। दिल्ली एनसीआर में हवा की क्वालिटी अबतर होकर खराब के जुमरे में आ गई है, क्योंकि मौसम सरमा से पहले ही शहर पर धुंध की एक चादर छा गई है। इसके साथ ही खबरों का ये बुलेटिन